फैक्टराइजर के प्यारे दोस्तों, एक मरतबा फिर हम आपके लिए लेकर आए हैं दिलचस्प मालूमात पर मुबनी एक बेहतरीन वीडियो। उम्मीद है आप पसंद फरमाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से कबल चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन प्रेस कीजिए। दोस्तों, आज से तकरीबन 5 करोड़ 60 लाख साल कबल जहां अटक और फतह जंग शहर के दरमियान काला चिटा नामी सिलसिला कोह वाक़ है। लाखों साल कबल इनमें बेशतर इलाके समंदर का हिस्सा हुआ करते थे और यही एक हैरत अंगेज जानवर गहरे पानियों में शिकार किया करता था। व्हेल को आमतौर पर मछली लिख दिया जाता है, जो कि सरासर गलत है, क्योंकि व्हेल का शुमार दूध पिलाने वाले जानवरों यानी मैमल्स में होता है, जबकि व्हेल के इर्तिकाई आबाओजदाद आज से करोड़ों साल कबल खुश्की पर उन इलाकों में रहा करते थे जो आज पाकिस्तान का हिस्सा हैं। ये बात दिलचस्पी से सुनी जाएगी कि आज से करोड़ों साल पहले खुश्की पर रहने वाले व्हेल के ये आबाओजदाद अपनी जिसामत और जिस्मानी साख्त के एतबार से कुत्तों और भेड़ियों की तरह दिखाई देते थे। पाकीसेटस एक गोश्तखोर शिकारी जानवर था जो कि लंबूतरे जिस्म, लंबी थोथनी, मजबूत जबड़ों और तेज दांतों के साथ साथ एक लंबी दुम रखता था। बुनियादी तौर पर यह एक खुश्की का जानवर था, लेकिन शिकार के लिए अपने वक्त का बड़ा हिस्सा समंदर में गुजारा करता था। इसकी लंबी शक्ल की जिसामत ने इसे तैरने और गोता लगाने में मदद दी, जैसे कुछ मछलियां लंबे जिस्म की हामिल होती हैं। माहिरीन आसार कदीमा के मुताबिक पाकीसेटस की जिस्मानी लंबाई 7 फुट तक हुआ करती थी, जबकि इसके वजन का अंदाजा 50 पाउंड लगाया गया है। इसकी खुराक मछली और आबी जानवरों पर मुश्तमिल हुआ करती थी, ताहम इसकी खुराक में कुछ जमीनी जानवर भी शामिल होते थे। दोस्तों, कुत्ते के भौंकने की वजह बताने वाला पटा साइंसदानों की एक बेहतरीन इजाद है। बैनुल-अक़वामी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जनूबी कोरिया की पेट प्लस नामी कंपनी ने मसनूई ज़हानत की मदद से एक ऐसा शानदार आला इजाद किया है जो इंसानों की एक बड़ी मुश्किल को दूर कर देगा। रिपोर्ट के मुताबिक कुत्ते के गले में पहनाए जाने वाला ये पटा इसके भौंकने की आवाज का मफहूम इंसानों तक पहुंचाएगा। कंपनी के मुताबिक ये पटा मालिक को बता सकता है कि कुत्ता किस वजह से बोल रहा है, इसके एहसासात क्या है, क्या वो खुश है, परेशान है, उदास है या फिर खेलना चाहता है। रिपोर्ट के मुताबिक पटे की तैयारी के बाद इस पर सियोल नेशनल यूनिवर्सिटी के इश्तिराक से तहकीक भी की गई, जिसमें ये बात सामने आई कि कॉलर ने कुत्ते के भौंकने की सही निशानदही की। माहिरीन के मुताबिक ये कॉलर 80% तक दुरुस्त वजह बताता है। कंपनी ने मालिक की परेशानी को दूर करने के लिए इसका कनेक्शन मालिक के मोबाइल से जोड़ दिया, यानी वो चाहे तो उसमें लगी डिवाइस को स्मार्टफोन से मुंसलिक करे और हर वक्त नजर रखे। पेट प्लस नामी कंपनी ने इस पटे को पेट पिल्स कॉलर का नाम दिया है, जो कुत्तों की हरकत और उनके भौंकने का रिकॉर्ड भी महफूज करेगा। दोस्तों, दुनिया का सबसे महंगा जहर बिच्छुओं की एक किस्म ल्यूरियस में पाया जाता है, जिसे जान लेने वाला बिच्छू भी कहा जाता है। अगर एक बार कोई इस बिच्छू के जहर का निशाना बन जाए तो उसे बचाना इंतहाई मुश्किल हो जाता है। यही वजह है कि इस बिच्छू का जहर दुनिया में सबसे महंगा तरीन है। डेथ स्टॉकर कहलाने वाले इस खतरनाक बिच्छू का ताल्लुक बिच्छुओं के खानदान बोथाइडी से है, जबकि इसे इसराइली और फलस्तीनी बिच्छू भी कहा जाता है। यह दुनिया का सबसे खतरनाक बिच्छू है जिसे ल्यूरियस का नाम दिया गया है, और इसका नाम इसकी दुम पर मौजूद 5 हिस्सों की वजह से है। ये बिच्छू अपने कीमती जहर की वजह से दुनिया भर में मकबूल है और उसके 1 लीटर जहर की कीमत $10.5 मिलियन यानी 1 अरब 10 करोड़ 63 लाख पाकिस्तानी रुपए है। और खतरनाक तरीन होने के साथ साथ इस बिच्छू का जहर इंतहाई कारआमद है। ये जहर एक खास किस्म के बिच्छू का है जो साइंसी तहकीक, तजुर्बागाहों और अद्विया साजी में इस्तेमाल होता है। इस खास बिच्छू के 1 गैलन यानी 4.25 लीटर की कीमत $3 करोड़ 90 लाख यानी पाकिस्तानी रुपए में 5 अरब 85 करोड़ रुपए है। साइंसदानों के मुताबिक डेथ स्टॉकर का जहर कई तरह के पेचीदा केमिकल से मिलकर बना होता है और इसी बिना पर दुनिया भर के माहिरीन इसके जहर में दिलचस्पी रखते हैं। डेथ स्टॉकर बिच्छू के जहर में पेप्टाइड क्लोरोटॉक्सिन पाया जाता है, जो कि सरतानी दिमागी रसूल के इलाज में काम आता है। इसके अलावा ये ज़ियाबीतस के इलाज
اور انسولین سازی میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا بھر کے سائنسدان اور طبی ماہرین اس زہر میں غیر معمولی دلچسپی رکھتے ہیں۔ لیکن اول تو ان بچھوؤں کی تعداد بہت کم ہے، اور دوم ایک بالغ بچھو ایک وقت میں صرف 2 ملی گرام زہر ہی فراہم کر سکتا ہے، اور اسی وجہ سے اس کی قیمت ہوش ربا ہے۔ ایک مرتبہ زہر نکالنے کے 2 سے 3 ہفتے بعد ہی بچھو دوبارہ اتنا زہر بنا سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسے دنیا کا مہنگا ترین اور خطرناک ترین زہر کہا جاتا ہے۔ دوستو، روس میں ایک بلی سے محبت کا عجیب و غریب واقعہ سامنے آیا، جس میں ایک ریل کچھ دیر کے لیے رات کو ایک اسٹیشن پر رکتی ہے اور ہر ڈرائیور جو وہاں موجود ہوتا ہے اس بلی کو کھانا پیش کرتا ہے۔ پیسکوف سے ماسکو جانے والی ٹرین ایک مرتبہ جب استاریا روسا اسٹیشن پر رکی تو ڈرائیور نے ایک بھوکی بلی کو وہاں دیکھا اور اسے کھانا پیش کیا۔ یہ ایک چھوٹا سا ریلوے اسٹیشن ہے جہاں ٹرین چند منٹس کے لیے رکتی ہے، تاہم بعد میں روزانہ 10:40 پر بلی وہاں دیکھی گئی، اور اب یہ عالم ہے کہ ہر ڈرائیور یاد سے اس کا کھانا اپنے ساتھ رکھتا ہے۔ اس بلی کو پیار سے فیلکس سوسیج کا نام دیا گیا ہے، اور وہ پابندی سے 10:40 پر ٹرین رکنے سے پہلے وہاں کھانے کی منتظر رہتی ہے۔ تمام ڈرائیور فیلکس کے معمولات سے آگاہ ہیں، اور وہ نمکین کیما بھرے رول سوسیج کے لیے پہلے ہی تیار رکھتے ہیں۔ تاہم ماہرین بلی کا وقت یاد کرنے کی صلاحیت پر حیران ہیں، اور ڈرائیوروں کی ہمدردی کے معترف بھی۔ یہ سلسلہ کئی برس سے جاری ہے، اور اس وقت شروع ہوا جب یہ بلی ایک مرتبہ استاریا روسا اسٹیشن پر بھوکی نگاہوں سے ڈرائیور کو دیکھنے لگی۔ اس پر ڈرائیور نے اسے کھانا دیا، اور یوں بلی کی ٹرین سے دوستی ہو گئی۔ روسی بلیوں سے محبت رکھتے ہیں۔ اس سے قبل ایک روسی شخص نے اپنی بہت ساری بلیوں کے لیے ریل کا ایک پورا ڈبہ مختص کروایا۔ دوسری خبر اس سے بھی دلچسپ ہے، جس میں ماسکو میٹرو ریلوے نے اعلان کیا کہ وہ راہ میں لاوارث کتے اور بلیوں کو اٹھا کر ریل میں رکھیں گے تاکہ مسافر ان جانوروں کو اپنا کر ان کی پرورش کرنا چاہیں تو کر سکیں۔ اس ٹرین کو دوم اور پنجا ٹرین کا نام دیا گیا ہے۔ دوستو، سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے ایک چینی کمپنی کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا جب اس نے دفتری اوقات میں دوسری بار ٹوائلٹ جانے والے ملازمین پر جبری جرمانے کی پابندی شروع کر دی۔ انفو الیکٹرک سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نامی اس چینی کمپنی نے ایک نوٹس کے ذریعے اپنے ملازمین کو آگاہ کیا کہ وہ دفتر میں کام کے دوران صرف ایک بار ہی ٹوائلٹ جا سکتے ہیں۔ اگر کوئی ملازم ایک دن میں دوسری بار ٹوائلٹ جائے گا تو اسے 20 یوان یعنی تقریباً 500 پاکستانی روپے جرمانہ ادا کرنا پڑے گا۔ کمپنی کے کسی نامعلوم ملازم نے یہ نوٹس چینی سوشل میڈیا سائٹس پر شیئر کر دیا، جس کے بعد اس کمپنی کو شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے جواب میں انفو کمپنی کا کہنا ہے کہ سست و کاہل ملازمین اکثر اوقات کام سے بچنے کے لیے بار بار ٹوائلٹ جاتے ہیں اور سگریٹ پیتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے کام کا حرج ہوتا ہے۔ کمپنی نے یہ بھی وضاحت کی کہ جرمانے کی رقم ملازمین کی تنخواہ میں سے نہیں کاٹی جائے گی، بلکہ سالانہ اور ششماہی بونس میں سے کٹوتی کر کے وصول کی جائے گی۔ کمپنی کے بیان میں یہ بھی کہا گیا کہ اگر کوئی ملازم اپنے شعبے کے سربراہ کی تحریری اجازت سے دن میں کئی بار ٹوائلٹ جاتا ہے تو اس پر جرمانہ نہیں کیا جائے گا۔ یہ موقف سامنے آنے کے بعد کئی سوشل میڈیا صارفین نے کمپنی کی حمایت بھی کی اور کہا کہ نکمے اور کامچور ملازمین کے لیے انفو کمپنی کا یہ انتہائی اقدام بہترین ہے۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی انفارمیشن آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنی آراء کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان پائندہ باد۔